अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? यकीनन खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश और आबाद रखे, अपने अपने घरों में हमेशा खुश और आबाद रहें। आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स आपको दिखा रही हूँ, साथ साथ मैंने कीमतें भी मेंशन की हैं। कैमरे को मैंने इस तरीके से वीडियो बनाई है कि आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वीडियो पूरी देखने के बाद फिर आराम सुकून से इनकी कीमतें देखिएगा और स्क्रीनशॉट से सबकी कीमतें जो है वो आपके सामने आ जाएंगी। तो ये कुछ टोस्टर हैं, उनकी मैंने वीडियो बनाई है। असल में मुझे कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स की अपने किचन में चीज़ों का इजाफ़ा करना था, जिसकी वजह से मैं बार बार अलफते जा रही थी और भी बहुत सारी जगहों का विज़िट किया है, लेकिन चीज़ वही आपके पास आती है जो आपकी किस्मत में होती है। कभी कभी आप एक चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा लोगों से भी पूछते हो, इर्द गिर्द से भी पूछते हो, बड़ा ही होमवर्क करते हो, लेकिन मिलता वही है जो आपके नसीब में होता है। तो मेरे साथ भी सेम इसी तरह की एक सिचुएशन हुई है इस बार कि हम लोग कभी भी यानी कि कहें कि कोई चीज़ हम ख़रीदने के लिए जा रहे हैं तो बड़ा ही हमने उसके लिए पहले सोचा, उसके बारे में सारा जाना। तो ऐसा कुछ भी नहीं, जो चीज़ वही आपके पास आती है जो आपके नसीब में होती है। तो मैं लेने तो कुछ और गई थी, ले कुछ और आई, और फिर क्या लेके आई वो तो आगे चल के आप लोगों को इंशाल्लाह मेरे किचन में ज़रूर दिखाई भी देगा मैंने क्या क्या लिया। लेकिन आजकल मैं इंटरेस्टेड बहुत ज़्यादा है, मुझे ईमान के लिए ना टोस्टर बनाने के लिए या उसके ब्रेड के लिए जल्दी जल्दी से उसको कुछ देने के लिए मेरे पास इलेक्ट्रॉनिक्स की बहुत सारी चीज़ें मिसिंग है, जिनके बारे में मैंने कभी पहले तवज्जो नहीं दी। और मेरे पास अगर हैं भी तो वो बिल्कुल गई गुजरी हैं, और कुछ मैंने अच्छी जैसे तब्दीली करनी है अपने किचन में, तो उसके लिए फिर मैं वन बाय वन एक एक चीज़ करके ले रही हूँ। तो मैंने अवन लेना था, जिसमें मैंने अपनी बेकिंग वगैरह के लिए कुछ ना कुछ स्टार्ट करना था। उसके लिए फिर मैंने अवन ख़रीदा है। वो अवन तो मैं आप लोगों को शो करवाती हूँ लास्ट पे जाके, या फिर आप मेरे किचन में कोई, मैं आप लोगों से पिज़्ज़ा वगैरह की रेसिपी जब शेयर करूँगी तो आप मेरा नया अवन जो है वहाँ पे देख सकते हैं। और इनकी कीमतें भी साथ साथ मैंने मेंशन की हुई हैं, आप देख सकते हैं कि इनकी कीमतें क्या हैं। अलफता से लेने का मेरा एक ये भी मकसद था कि चीज़ की जो है वो मुझे इतनी चाहिए थी कि मेरे पास एक रिटर्न में लिखा हो कि अल्लाह ना करे अगर कुछ निकल आता है, कोई नुक्स वगैरह कुछ ख़राबी निकल आती है तो मैं वापस जाके कर सकूं। यहाँ पे हमारे मरी रोड पे ना लेके जब चीज़ लेने के लिए जब जाओ तो वो बड़े ही हाथों हाथ आपको लेते हैं, बड़ी यानी कि आपकी जो है ना आपको वारंटी शंटी वो करके सारा कार्ड वगैरह फिल करके देते हैं। लेकिन वही चीज़ जब इनके पास दोबारा लेके जाओ ना तो वो पहचानने से भी इनकार कर देते हैं। तो अलफते की एक ये है कि अलफता की मैं ये तारीफ़ करूँगी कि ऐसा यहाँ पे नहीं है, क्योंकि इन्होंने पहले ही बहुत माशाल्लाह से सोच समझ के जो है वो चीज़ रखी होती है। क्योंकि इनका आप लोगों को मालूम ही है कि इनका 1947 से बिज़नेस स्टार्ट हुआ है, तो उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इनकी क्वालिटी जो है वो बहुत A1 होती है चीज़ों की। तो फिर मैंने यहीं से ख़रीदने को जो है वो तरजीह दी है। इलेक्ट्रॉनिक्स को अपनी जो मैं नई ले रही हूँ अपने लिए, वो मैंने यहीं से सोचा है कि ख़रीदूँ, ताकि जो है वो आगे चल के मेरे काम आए, ये ना हो कि काम आने के बजाय जो है वो दर्द सर बने। मेरी एक सिस्टर उस दिन मुझसे पूछ रही थी, वो मेरे व्लॉग बहुत शौक़ से देखती हैं, वो मुझे पूछ रही थी कि आप जो है वो लिख के रखती हैं क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। तो मैंने उनसे बोला आप मेरी वीडियो इतने ध्यान से देखते हो तो आपको कभी मालूम तो हुआ होगा कि मैं कितना बेरब्त बोलती हूँ, लोग कितना अच्छा बोलते हैं, उनका फोकस पूरा उन चीज़ों की तरफ होता है, मेरा नहीं होता। मैं बात से बात निकाल के बात कर रही होती हूँ, और बाज़ टाइम मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है बात के बारे में समझाना बताना, क्योंकि ज़हन इंसान का हर वक्त एक जगह पे नहीं होता। अब ये वीडियो कल से यकीन करें मैं बार बार मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसके ऊपर बोलूँ क्या, इसके बारे में बताऊँ क्या। वीडियो तो चलो बन जाती है, लेकिन उसके बारे में आगे सारा आप लोगों को बताना वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अच्छा, बैरिया टोन का ये वो वाला हिस्सा है जहाँ पे खड़े होके हम देखते थे कि यहाँ इन जगहों पे ना बड़े बड़े गार बने हुए होते थे, और हमारी अम्मी हमें बताया करती थी, जब मतलब जैसे डराने के लिए बच्चों को कहते हैं ना कि ये जो बड़े बड़े गार हैं ना इसमें बहुत बड़े बड़े चोर रहते हैं जो बच्चों को पकड़ के ले जाते हैं ना। तो इस किस्म की स्टोरियाँ भी हमने इस इलाके के बारे में ऐसी सुनी है, और आज ये कितना आबाद है, कितना खुशहाल है, कितना खूबसूरत है, ये देख के दिल बहुत ज़्यादा खुश होता है। ये एक छोटा सा ट्रक है,
انہوں نے بڑی ہی خوبصورتی سے اس کو سجایا ہے، اور یہ کوئی اسٹوڈنٹ ہیں، سارے چھوٹے چھوٹے سے لڑکے تھے، کوئی 21-22 سال کے لڑکے ہوں گے، ان سب نے مل کے یہاں پہ فاسٹ فوڈ کا جو ہے وہ کاروبار شروع کی ہے۔ اور یہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی کہ مزدور کسی بھی قوم کا کتنا محنتی حصہ ہوتے۔ یہ میں یہاں تھوڑی دیر کے لیے جب رکی تو میں ان کو دیکھ رہی تھی کہ یہ لڑکا اتنی اونچائی پہ تھا اور نیچے بالکل ایک گہرا نالا تھا، اور وہ مطلب اتنے اس طریقے سے کام کر رہا تھا اپنی زندگی کو رسک میں ڈال کے۔ تو مزدوروں کی ضرور ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ مزدور ہماری زندگی کا بہت زیادہ، وہ بڑے بڑے گھر بناتے ہیں اور ہم لوگ ان گھروں میں جا کے رہتے ہیں اور کبھی نہیں سوچتے کہ یہ دیواریں کیسے بنی ہوں گی۔ بڑی ہی ان کی محنت شامل ہوتی ہے، ہم ان کی محنت کے مطابق ان کو بالکل بھی پیسے نہیں دیتے۔ اچھا خیر، جو ہے وہ میں یہاں پہ پانی کا ایک ٹھنڈا سا گلاس بنا کے فریج سے پانی نکالا ہے، اور اس میں تھوڑا نیم گرم اور تھوڑا ٹھنڈا ڈال کے مکس کر کے ایک گلاس پانی پی رہی ہوں، کیونکہ ابھی میں واپس آئی ہوں اور اس کے بعد مجھے بھی مزدوری کرنی ہے۔ میرے بہت سارے کام جو ہے وہ کچن میں پڑے ہیں جو میں نے ہی کرنے، تو اس کے لیے میں ایک گلاس اچھا سا پانی پی کے خود کو بہت اچھا سا یہاں پہ فریش کر رہی ہوں، تاکہ میرے اندر اتنی طاقت آئے کہ میں جو ہے وہ میں یہاں پہ پورا آدھا گھنٹہ بیٹھی رہی۔ پہلے میں سوچتی رہی کہ میں کس ترتیب سے جو ہے وہ اپنے کام سٹارٹ کروں گی۔ تو گرین ویلی سے میں کیا کیا لے کے آئی تھی وہ ساری چیزیں بھی یہاں سے نکال کے میں سب کچھ 1 بائی 1 جو ہے وہ فریج کے نظر کروں گی۔ مکھن تھا اور چلی ساس تھی آئی تھنک، اور ایمان فاطمہ کے کچھ کیک تھے، اور صبح کچھ بریک فاسٹ کے لیے چیزیں تھیں، اور اس کے علاوہ ایمان فاطمہ کے لنچ باکس میں ایک پراٹھا رول بنا کے لازمی ڈالتی ہوں، اور اس کی میم ڈیلی اس کے بریک فاسٹ کی تعریف کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ آپ کا جو ہے وہ بہت اچھا لنچ ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کیونکہ ہمیشہ اس کے لنچ باکس میں روٹی پراٹھا لازمی، گھر کی بنی ہوئی چیز لازمی ہوتی ہے۔ اگر یہ آئٹم میں ڈالتی ہوں تو اس کا کوئی ایک پیس کاٹ کے میں ضرور ڈال دیتی ہوں، لیکن لنچ باکس اس کا ہمیشہ گھر سے بنا ہوتا ہے، روٹی ہوتی ہے اس میں یا پراٹھا ہوتا ہے، یعنی کہ بریڈ بھی اگر میں دیتی ہوں تو اس کا کوئی ایک ٹکڑا آدھا حصہ دے دیتی ہوں۔ اس میں مٹر ہیں، ہری مرچیں ہیں، یہ سب ابھی میں فریج میں ڈالوں گی، اسی طریقے سے پیک ہی ڈالوں گی، کیونکہ ابھی اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہے کہ ان کو اچھے سے بس صاف بھی نہیں کر رہی، بس اسی طرح انہی شاپروں کے ساتھ ہی فریج میں لگانے لگی ہوں۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ میرا جو ہے کام سٹارٹ ہو گیا آہستہ آہستہ کر کے، اور پھر میں نے فریج میں چیک کیا کہ میرا آٹا گوندھا ہوا ہے یا نہیں، تو آٹا اسی ٹائم گوندھا ہوا نہیں ملتا آپ کو، جب آپ بہت زیادہ تھکے ہوئے ہوتے تو تب تو ضرور آپ کو جو ہے نا آٹا نہیں ملتا۔ تو ابھی میں آٹا جو ہے وہ گوندھنے لگی ہوں، اور اس کے علاوہ جی بس جناب میرا آٹا ماشاءاللہ سے گوندھ کے تیار ہو گیا ہے۔ کاش ایسے ہی ہو بھی، یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے سب کچھ بہت ایزی ہے، لیکن ایسا ایزی ہوتا نہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ آٹا تو گوندھ لیا تھا، اور بھی بہت کچھ کچن کو بھی ہلکا پھلکا سمیٹا تھا، کیونکہ صبح کی میں نکلی ہوئی تھی گھر سے اور ہم شام کو ہی واپس آئی تھے۔ بیچ میں ہم نے کوئی ایسے کام کیے تھے جو کہ خوشی سے نہیں کیے تھے، لیکن وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ لوگوں کو ولاگز میں تو ہمیشہ اچھی ہیپی لائف ہی اپنی دکھائی جاتی ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم پورا دن جن سے گزرے تھے نا، وہ مطلب ایک شاپنگ تو ایک الگ چلو ایک چیز تھی، لیکن ہم پورا دن کس چیز سے گزرے تھے وہ ایک بہت ہی مشکل مرحلہ تھا، لیکن الحمدللہ وہی دکھ دیتا ہے وہی سکھ دیتا ہے۔ تو اچھا ڈیئر سسٹرز، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ ولاگ پسند آتا